आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम वत्तहियतुल इकराम अला सय्यिदिल मुरसलीन व आलिहि त्वाहिरीन सय्यमा अलीय्यिन अमीरिल मोमिनीन अम्मा बाद फ़क़द क़ालल्लाहुल हकीम फ़ी किताबिल करीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व नुनज़्ज़िलु मिनल क़ुरानि मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुन लिल मोमिनीन वला यज़ीदुज़ ज़ालिमीना इल्ला ख़सारा। मैं अपने तमाम नाज़रीन व मुख़ातबीन और सामईन की खिदमत में माह मुबारक रमज़ान की मुनासबत से मुबारकबाद पेश करता हूँ और दुआ करता हूँ कि खुदावंद आलम हमारी और आपकी तरफ से अमाल माह रमज़ान को कबूल फरमाए और माह रमज़ान के अहम तरीन आमाल में से एक अमल यानी तिलावत कुरान मजीद को मद्देनज़र रखते हुए, अहमियत कुरान को जहन में रखते हुए बहार रमज़ान तिलावत कुरान उन्वान के तहत कुछ अराइज़ पेश कर रहा हूँ। मैंने सूरह इसरा की आयत नंबर 82 को सरनामा सुखन के तौर पर पेश किया है, जिसमें खालिक कायनात इरशाद फरमाता है कि वनुनज़्ज़िलु मिनल क़ुरानि मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुन लिल मोमिनीन। मैंने कुरान मजीद को मोमिनीन के लिए शिफ़ा और रहमत बना के नाजिल किया है। कुरान में जो कुछ है वो शिफ़ा भी है और रहमत भी है, और ज़ालिमों में किसी चीज़ का इजाफ़ा नहीं होने वाला सिवाय खसारे और नुकसान के। ज़ालिमीन घाटे में हैं और मोमिनीन पर रहमत नाजिल होने वाली है, और अल्लाह ने कुरान को शिफ़ा बना करके उनके लिए नाजिल किया है। कुरान मजीद ये बहार माह मुबारक रमज़ान है। तिलावत कुरान मजीद का महीना माह रमज़ान हमारे दरपेश है, और ये महीना वो महीना है कि इस महीने में खालिक कायनात की रहमतों का कसरत से नुज़ूल होता है। बहाने बहाने से परवरदिगार आलम रहमतें नाजिल फरमाता रहता है। इस महीने में शैतान को कैदी और असीर बना लिया जाता है। इस महीने में जो गुनहगार जहन्नम के मुस्तहिक हो चुके होते हैं, परवरदिगार अपनी रहमत की बुनियाद पर कसीर तादाद में उनको नारे जहन्नम से आज़ाद करने या आज़ाद रखने का हुक्म सादिर फरमाता है। इस तरीके की और भी बहुत सी रहमतें हैं जो रमज़ान में अल्लाह के बंदों के शामिल हाल होती हैं। रमज़ानुल मुबारक की अहम तरीन इबादत यह है कि इंसान कुरान मजीद की तिलावत करे। ज़्यादा से ज़्यादा माह मुबारक रमज़ान में कुरान पढ़ने की ज़रूरत है। रमज़ान के इस्तकबाल के तौर पे जो नबी अकरम ने तवील खुतबा इरशाद फरमाया था, शाबान के आखिर में जो खुतबा शाबानिया के नाम से मशहूर है, उसमें पैगम्बर अकरम ने इरशाद फरमाया था कि रमज़ान में जो तुम तिलावत करते हो, तुम्हारी एक आयत की तिलावत साल भर किसी और महीने में की जाने वाली पूरे कुरान की तिलावत के बराबर होती है। एक आयत का सवाब पूरे कुरान की तिलावत के सवाब के बराबर बंदे को मिलता है अगर वो रमज़ान में कुरान की तिलावत कर रहा है तो। और ये हुक्म है फ़क़्रो मा तयस्सर मिनल कुरान, कुरान जितना मुमकिन हो पढ़ो। आम हालात में भी कहा जाता है अगर ज़्यादा कुरान नहीं पढ़ सकते, एक सफ़ा पढ़ सकते हो, एक सूरा पढ़ सकते हो, एक आयत पढ़ सकते हो, वही पढ़ो। जितना मैसर हो यानी जितना मुमकिन हो उतना कुरान पढ़ो। लेकिन रमज़ान में बिलखुसूस ज़्यादा ताकीद की जाती है कि ज़्यादा से ज़्यादा कुरान पढ़ना चाहिए। रमज़ान के महीने में कुरान नाजिल हुआ है। देखिए, ख़ुद कुरान जो है वो रहमत है और इसको नाजिल किया गया है माह रहमत में। चुनांचे ऐलान होता है शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान, यही रमज़ान का वो महीना है कि जिसमें कुरान नाजिल हुआ है। तो कुरान किताब रहमत है, नाजिल हुआ है माह रहमत में। किस दिन या किस रात में नाजिल हुआ महीने की, तो ऐलान होता है सूरह कद्र में इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, हमने कुरान को शब-ए क़द्र में नाजिल किया है। जिस शब में कुरान नाजिल हुआ उसकी क्या अज़मत है, क्या बरकत है, उसके लिए हमारा एक अलग प्रोग्राम है। जो लोग देखना चाहते हैं वो देख सकते हैं, वो तकरीर सुन सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल इसमें बस इतना अर्ज़ करूँगा मैं आज कि शब-ए क़द्र के बारे में जिस रात में कुरान नाजिल हुआ और नुज़ूल कुरान के सबब
اس کو اتنی بلندی ملی، اس شب کے بارے میں اعلان خود سورہ قدر میں ہی ہوتا ہے کہ یہ رات جو ہے وہ خیر من الف شہر، یعنی جس رات میں قرآن نازل ہوا ہے وہ 1000 مہینوں سے بہتر رات ہے۔ 1000 مہینے کا جب کیلکولیشن ہوتا ہے، جب محاسبہ کیا جاتا ہے تو معلوم ہوتا ہے 1000 مہینہ تقریباً 80 سال بنتا ہے۔ گویا انسان کی جو ایک ایوریج لائف ہوتی ہے، پوری ایک زندگی کے برابر ثواب انسان چاہے تو ایک شب میں حاصل کر سکتا ہے۔ شب قدر میں خدا نخواستہ گناہوں میں زندگی گزاری ہے، لیکن توبہ اور استغفار کرتے ہوئے خلوص نیت کے ساتھ صرف اس رات میں جس رات میں قرآن نازل ہوا اور جس کو شب قدر کہتے ہیں، خداوند عالم کی بارگاہ میں آ جائے، دست سوال کو پھیلا دے، عمل صالح انجام دے، تو پوری زندگی کے ثواب، پوری زندگی کے اعمال کا ثواب ایک رات میں حاصل کر سکتا ہے۔ شرط یہ ہے کہ انسان کے عمل میں اخلاص ہونا چاہیے۔ قرآن مجید کتاب وہ کتاب ہے اور ایسی کتاب ہے کہ جس کا فائدہ زندگی میں بھی ہے اور مرنے کے بعد بھی ہے۔ قرآن کوئی پڑھتا ہے تو فائدہ اس سے جڑے ہوئے کبھی کبھی دوسرے افراد کو بھی ہو جاتا ہے۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ قرآن آپ خود بھی پڑھیں اور اپنے سے جڑے ہوئے افراد کو بھی پڑھوائیں، بچوں کو پڑھوائیں، گھر والوں کو قرآن کی تعلیم دلائیں۔ چنانچہ ایک واقعہ مشہور ہے کہ قرآن کس طریقے سے اپنا اثر دکھاتا ہے اس انسان کے لیے بھی جو دنیا سے جا چکا ہے۔ چنانچہ ہم دیکھتے ہیں کہ حضور سرور کائنات کے بارے میں ایک روایت ہے، ایک قبرستان کے پاس سے گزر رہے ہیں، ایک قبر کے قریب سے جب گزرے تو وہاں سے تیز قدموں کے ساتھ نبی آگے بڑھ گئے۔ جب واپس آئے اسی راستے سے تو بہت آہستہ آہستہ قدموں کے ساتھ نبی اکرم آ رہے تھے۔ اصحاب نے سوال کر لیا، یا نبی اللہ، جب آپ ادھر سے جا رہے تھے تو تیز قدموں سے گئے اور جب واپس آئے تو آہستہ آہستہ آ رہے تھے، اس کی وجہ بتا سکتے ہیں تو بتا دیجئے۔ نبی اکرم نے فرمایا، ہاں، جب ہم جا رہے تھے تو یہ جو صاحب قبر ہے جس کے پاس سے ہم گزر رہے تھے، اس کے اوپر فشار قبر ہو رہا تھا، اس عذاب نازل ہو رہا تھا، اور جب واپس آ رہے تھے تو صاحب قبر پہ رحمتوں کا نزول ہو رہا تھا۔ حکم یہ ہے کہ جہاں عذاب نازل ہو رہا ہو وہاں سے انسان تیزی سے آگے بڑھ جائے تاکہ مشمول عذاب نہ ہونے پائے، اور جہاں رحمتوں کا نزول ہو رہا ہو وہاں انسان ٹھہر جائے تاکہ مشمول رحمت ہو جائے۔ اصحاب نے پوچھا، نبی اللہ، یہ صاحب قبر کا معاملہ کیا ہے؟ ایک لمحے میں اس کے حالات بدل کیسے گئے؟ جب ہم جا رہے ہیں تو عذاب نازل ہو رہا ہے، جب واپس آ رہے ہیں تو رحمتوں کا نزول ہو رہا ہے۔ حضور فرماتے ہیں، چونکہ یہ گنہگار تھا لہٰذا جب ہم یہاں سے جا رہے تھے تو اس کے گناہوں کے نتیجے میں اس کے اوپر عذاب نازل ہو رہا تھا، لیکن جب دنیا سے گیا تھا تو ایک چھوٹے سے بچے کو، کمسن بچے کو چھوڑ کے گیا تھا۔ آج اس کے گھر والے اس بچے کو مکتب میں لے کے گئے اور اس نے استاد کے سامنے قرآن مجید کی پہلی آیت پڑھی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس آیت میں اللہ کی رحمانیت کا 2 بار تذکرہ ہے، اللہ کے رحم کا 2 بار ذکر ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب جب اس نے یہ آیت اپنی زبان پر جاری کی تو اس رحمان اور رحیم کی رحمت وجد میں آئی، اور اس رب نے یہ سوچا کہ جس کا بیٹا میری رحمانیت کا قصیدہ پڑھ رہا ہے کیسے ممکن ہے ہم اس کے اوپر عذاب نازل کرتے رہیں۔ لہٰذا عذاب ربانی قرآن کے تلاوت کے نتیجے میں رحمت ربانی میں تبدیل ہو گیا۔ اسی طریقے سے قرآن مجید کتاب ہدایت کہی جاتی ہے۔ چنانچہ ہم دیکھتے ہیں کہ رسول اکرم کے سامنے ایک عرب آتا ہے، بدو عرب، اور آنے کے بعد کہتا ہے، اہدنی یا رسول اللہ، اے رسول خدا ہماری ہدایت کیجیے۔ نبی اکرم قرآن مجید کے چھوٹے سے سورے کی ایک آیت پڑھتے ہیں اور فرماتے ہیں، فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ۔ وہ چلا جاتا ہے، پھر دوبارہ آتا ہے، نبی اکرم پھر یہی آیت پڑھتے ہیں، وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ۔ جو ذرہ برابر بھی نیکی کرتا ہے دنیا میں اس کا بدلہ بھی وہاں پائے گا، جو ذرہ برابر بھی برائی کرتا ہے اس کا بدلہ بھی پائے گا۔ چلا گیا
तीसरी बार फिर आया और कहता है एहदनी या रसूल अल्लाह, ए अल्लाह के नबी हमारी हिदायत कीजिए। नबी तीसरी बार फिर यही आयत पढ़ते हैं, फिर वापस चला जाता है और अब जो गया तो पलट के नहीं आता है। असहाब पैगंबर सवाल करते हैं या नबी अल्लाह माजरा क्या है? वो आने वाला बद्दू अरब बार बार आपसे कह रहा था हमारी हिदायत कीजिए, और बार बार आपने एक ही आयत पढ़ी, और अब जो गया तो पलट के नहीं आता। नबी अकरम फरमाते हैं रजा फ़क़ीहन, ये फ़क़ीह बन के लौटा है। क्योंकि फ़क़ीह बन गया लिहाजा अब उसको मज़ीद गुफ्तगू की ज़रूरत महसूस न हुई, और जो पैगाम मैं देना चाह रहा था वो उस आयत से पैगाम उस तक पहुँच गया है। चुनांचे पता ये चला कि कुरान मजीद की अगर एक आयत पर इंसान सही से गौर कर ले तो फ़क़ीह बन जाता है। अब यहाँ पर मैं अपने मौलाई मुखातबीन के सामने, अहले बैत के आशिकों के सामने एक जुमला कहना चाहता हूँ कि जब इंसान कुरान की एक आयत पे गौर कर लेता है तो फ़क़ीह बन जाता है। तो वो जो कुरान की एक आयत पे गौर न करता हो बल्कि सारे ज़माने को पूरे कुरान की तालीम देता हुआ नज़र आए, फिर उसका मेयार क्या ये नहीं होगा कि वो ख़ुद फ़क़ीह नहीं बनेगा बल्कि उसके दरवाज़े से फ़क़ाहत की डिग्रियाँ बट्टी हुई नज़र आएंगी। अब समझे इस जुमले का मतलब, मिनल हुसैन गरीब इला रजुल फ़क़ीह। हुसैन इब्न अली ने जो ख़त लिखा था अपने दोस्त हबीब इब्न मज़ाहिर को कि ये ख़त हुसैन गरीब की जानिब से जा रहा है, रजुल फ़क़ीह की तरफ जा रहा है। वो या हुसैन फ़क़ाहत की सनद बांटते हुए नज़र आ रहे थे। ये कुरान की अज़मतें हैं। कुरान वो किताब है कि जो मानी का ऐसा ज़ख़ीरा है कि मानवी एतबार से कुरान को अगर पहाड़ पे भी रख दिया जाए तो पहाड़ रेज़ा रेज़ा हो जाए, उसके वज़न को बर्दाश्त नहीं कर सकता है। ये कुरान का ख़ुद दावा है। कुरान कहता है लौ अनज़लना हाज़ल कुराना अला जबलिन लरअयतहु ख़ाशिअन मुतसद्दिअन मिन ख़श्यतिल्लाह, अगर ये कुरान हम पहाड़ पर नाजिल कर देते, परवरदिगार फरमाता है कि हम पहाड़ पर अगर इसको नाजिल कर देते तो तुम देखते कि खशियत रब्बानी के नतीजे में खौफ की बुनियाद पर पहाड़ भी रेज़ा रेज़ा हो जाता, इसके वज़न को बर्दाश्त न कर पाता। अल्लाह रे इस्तिहकाम क़ल्ब पैगम्बर अकरम, वो कुरान के जो पहाड़ पे नाजिल होता तो पहाड़ चूर चूर हो जाता, वो हुजूर के सीने पे नाजिल होता है। ये कुरान की मानवियत है, ये कुरान की अहमियत है, और ये कुरान वो है कि जिसे ज़्यादा सदा पढ़ने की, समझने की और समझाने की ज़रूरत है। इस कुरान में मानी और मफ़ाहीम का ऐसा ज़ख़ीरा है कि ये कुरान मोजज़ा है, मोजज़ा। और यही वजह है कि कुरान 14 सदियों से दावत दे रहा है, दावत मुबारज़ा दे रहा है, चैलेंज कर रहा है। इसे कुरान इस्तिलाह में तहद्दी कहते हैं। तहद्दी कर रहा है कि ले आओ, अगर तुमसे मुमकिन है और तुम समझते हो कि ये कुरान अल्लाह का कलाम नहीं है, तुमसे मुमकिन है, तो फिर तुम बशर होते हुए इस कुरान का जवाब ले आओ। अगर तुम्हें शक है कि ये अल्लाह का कलाम नहीं है, इसकी अहमियत में, इसकी हकीकत में, इसके कलाम खुदा होने में तुम्हें ज़रा बराबर भी शक है, तो कोशिश करो कुरान का जवाब ले आओ। और ये चैलेंज कल भी था, आज भी कुरान मजीद में मौजूद है। ये दावा है कुरान का कि अगर तुम्हें शक है कि ये अल्लाह की किताब नहीं है तो इसका जवाब ले आओ। और इस चैलेंज को, तहद्दी को कुरान ने 4 मरहलों में बयान किया है। पहले मरहले में पूरे कुरान की दावत है, पूरे कुरान के जवाब की दावत है और तहद्दी है, और ऐलान होता है। सूरह इसरा की आयत नंबर 88 में खालिक कायनात फरमाता है कुल इन इज्तमाअतिल जिन्नु वल इंसु अला अन यातू बिमिस्लि हाज़ल कुरान ला यातूना बिमिस्लि वलौ कान बअदुहुम लिबअदिन ज़हीरा। ऐ नबी इनसे कह दीजिए कि अगर तुम जिन्नात और इंसान मिल करके भी इस कुरान का जवाब लाना चाहो तो जवाब नहीं ला सकते हो, चाहे तुम में से एक दूसरे का पुष्पना और मददगार क्यों न बन जाए, तुम सब मिल करके भी कुरान का जवाब नहीं ला सकते हो। मगर जब ये महसूस हुआ कि पूरे कुरान का जवाब लाना तवान बशरी से बाहर है, ताकत बशरी से बाहर है, दायरे क़ुव्वत बशरी में नहीं है, तो चैलेंज बशर की आजज़ी को देखते हुए चैलेंज को छोटा किया गया और 10 सूरों तक महदूद करते हुए ऐलान हुआ अम यक़ूलून अफ़्तराहु कुल फ़अतू बिअश्रि सुवरिम मिस्लिह। ऐ नबी इनसे कह दीजिए कि तुम ये समझते हो कि ये कुरान मोहम्मद का गढ़ा हुआ कुरान है, किसी बंदे का अपनी तरफ से पेश किया हुआ कुरान है, तो फिर तुम इस कुरान मजीद के जैसी 10 सूरों को लेकर के आओ, 10 सूरों का जवाब लेकर के आओ।
اگر تم لا سکتے ہو. وَادْعُوا مَنِ اسْتَطَعْتُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. اور اللہ کے علاوہ جس کو بھی چاہو اپنا مددگار بنا کے بلا لو. اگر سچے ہو تو قرآن کا جواب لے آؤ. مگر 10 سورے کا جواب لانا قدرت بشری کے سے باہر تھا. بشر کی عاجزی کما کان جاری تھی. تحدی کو محدود کیا گیا, ایک سورے پر لا کے روکا گیا, اور اعلان ہوا سورہ بقرہ کی آیت نمبر 23 اور 24 میں کہ ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فاتوا بسورۃ من مثلہ وادعوا شہداءکم من دون اللہ ان کنتم صادقین وان لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارہ اعدت للکافرین. اگر تمہیں شک ہے اس چیز کے اوپر جو ہم نے اپنے بندے محمد پہ نازل کیا صلی اللہ علیہ وسلم, اگر تمہیں شک ہے جو ہم نے اپنے بندے پر نازل کیا ہے, تو لے آؤ اس کے جیسا ایک سورہ لے آؤ اس کے جیسا, ہے نا. ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فاتوا بسورۃ من مثلہ وادعوا شہداءکم. اور جس کو چاہو اپنا گواہ, اپنا مددگار, اپنا پشپنا, اپنا ساتھی بنا لو اللہ کے علاوہ. اگر سچے ہو تو اس کا جواب لے آؤ. وَإِن لَمْ تَفْعَلُوا. اور اگر تم ایسا نہیں کر سکتے, وَلَن تَفْعَلُوا کہ ہرگز نہیں کر سکتے, تو ڈرو اس نار جہنم سے جس کو آمادہ کیا گیا ہے, جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہیں, اور جس کو آمادہ کیا گیا ہے کافروں کے لیے. ایک سورے کا جواب لانا تو ناممکن تھا. جب بشر ایک سورے کا جواب نہ لا سکا تو اس کو ایک آیت تک محدود کیا گیا. اور سورہ طور میں ارشاد ہوتا ہے فَلْيَأْتُوا بِحَدِيثٍ مِّثْلِهِ. اگر ایک سورے کا جواب تم نہیں لا سکتے تو کم سے کم ایک آیت کا جواب لے کر کے آؤ. مگر 1400 سال سے آج تک قرآن کا یہ چیلنج باقی ہے. اپنی تمام قوتیں اور قدرتیں رکھنے کے بعد مخلوقات عالم مل کر کے قرآن کا جواب نہ لا سکے. دنیا میں جہاں جہاں بھی مسلمانوں کے خلاف اور اسلام کے خلاف پروپیگنڈا ہوتا ہے, اسلام کی حقانیت کے خلاف آوازیں اٹھائی جاتی ہیں, مسلمانوں کے خلاف اقدامات کیے جاتے ہیں, میں ایک پیغام سب کو دینا چاہتا ہوں. آپ کو مسلمانوں کی دشمنی کرتے ہوئے مسلمانوں کے خلاف کوئی کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اسلام خود بخود ختم ہو جائے گا, مسلمان خود بخود ہار تسلیم کر لیں گے. قرآن کا چیلنج کل بھی تا آج بھی باقی ہے. کیا ضرورت ہے قتل و غارت گری کی, کیا ضرورت ہے انسانیت دشمنی کی. قرآن مجید کی ایک آیت کا جواب لے آئیے, ساری دنیا کا مسلمان آپ کے سامنے گھٹنے ٹیک دے گا. لیکن یہ چیلنج قرآن کا ہے, لہٰذا ہم بھی دے سکتے ہیں قرآن کو سہارا بنا کر کے. دنیا کل بھی عاجز تھی, آج بھی عاجز اور ناتواں ہے, صبح قیامت تک ناتوان اور عاجز رہے گی. قرآن کا جواب کسی فرد بشر سے لانا ممکن نہیں ہے. اور جب کوئی قرآن کا جواب نہیں لا سکتا تو یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ بشر کا کلام نہیں ہے. نبی جو قرآن لے کر کے آئے ہیں, قرآن لے کے آئے, کتاب لے کے آئے, یہ ما فوق بشر کسی ذات سے رابطے میں تھے. اسی ما فوق بشر یعنی پروردگار عالم کا یہ کلام ہے. اگر یہ کلام خدا کا ہے تو نبی بھی حق ہیں, نبی کی بات بھی حق ہے. اب میں آخر میں تمام مسلمانوں کو کم سے کم نبی کے پیروکاروں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں. وہ جو نبی صادق ہے, برحق ہے, جس کا ایک جملہ حق ہے, وہ نبی یہ حکم دیتا ہے کہ قرآن کی تلاوت کرو, اپنے بچوں کو قرآن پڑھاؤ, گھر والوں کو قرآن پڑھاؤ. اور رمضان المبارک کو نبی نے ماہ قرآن قرار دیا ہے, لہٰذا اس مہینے میں سب مل کر کے زیادہ سے زیادہ قرآن کی تلاوت کریں. بالخصوص شب قدر قرآن کی تلاوت, آپ اور ہم شب قدر میں قرآن کی تلاوت سے محروم نہ رہنے پائیں. زیادہ سے زیادہ تلاوت قرآن مجید کریں. اور قرآن چونکہ شفا ہے, رحمت ہے, خاص کر کے یہ جملہ عرض کرنا چاہوں گا, پروردگار تیری بارگاہ میں دعا کرتے ہوئے کہنا چاہوں گا, عرض کرنا چاہوں گا, ساری انسانیت کی طرف سے دستے دعا کو بلند کرتے ہوئے, یہ جو زمانہ ہے آج جو وبا پھیلی ہوئی ہے, جن حالات سے ہم اس وقت گزر رہے ہیں,
पूरी दुनिया खौफजदा है जो बीमारी इस वक्त दुनिया में फैल चुकी है। परवरदिगार, कुरान किताब शिफा है, हम इस किताब शिफा की तिलावत करते हैं और तुझसे इंसानियत के लिए शिफा और नुज़ूल रहमत की दुआ करते हैं। परवरदिगार, बलाओं से सबको महफूज फरमा, ख़ास कर तेरी ज़ात का जो और तेरे वजूद का जो इतराफ़ करते हैं और जो कलमा गो हैं और अहले बैत के आशिक हैं, उन सबको इन बला से महफूज रखना। व आखिर दवाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।